सो हे हेलो नमस्ते सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. वी आर बैक अगेन विद अन इलेक्शन वीडियो. और मेरी एक सब्सक्राइबर है, हमारे एक सब्सक्राइबर जो मुझे बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप वीडियो बनाओ. किनका बयान है? रजा साकिब मुस्तफा जी के बयान पे आप रिएक्शन दो. तो आज फाइनली हमें एक बयान मिल चुका है हजरत उमर बिन साद का हुजूर से मोहब्बत का वाक़या. आगे ये यहाँ पे कुछ इमोजीज है ना, मैंने सोचा ये खत्म हो गया ये. आगे सो अभी हम ये सुनते हैं एंड काफी इमोशनल सा लग रहा है इनको थंबनेल को देख के भी. सो लेट्स सी, फिर करते हैं अपन बाकी बातें डिस्कस. करे प्ले. आओ तुम्हें वफा की एक कहानी सुनाऊं, आओ मोहब्बतों की एक कहानी सुनाऊं. मदीने का शहर है, अल्लाह के महबूब चलो फिराज है. मस्जिद नबी में हर लम्हा नूर बरसता था. आका तशरीफ फरमाते और सहाबा हुजूर के गिर्द यूं बैठते जिस तरह चांद के गिर्द हाला होता है और बदरे तमाम के गिर्द सितारे होते हैं. आका वाज़ो तलकीन करते, लोग सुनते, मन में उतारते, रूहों को ताजगी देते. एक छोटा सा बच्चा है जो नन्हे नन्हे पाँव से चल के मस्जिद नबवी में पहुंच जाता है. नाम उसका उमैर है. बमुश्किल से बोलना सीखा है उसने. आका करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में कभी वो अपने चचा जुल्लास बिन सवैद के साथ जाता है, कभी वो अकेला भी चला जाता है. एक दिन उसका चाचा नहीं गया लेकिन बच्चा गया और हुजूर की बात सुनी. आका करीम ने आखिरत के बारे में, कयामत के बारे में नक्शा बयान किया. जब वो बच्चा वापस पलटा ना तो अपने चचा को कहता है, या अम्मा हो. Create standout videos with unlimited stock clips and custom animation. समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युखबिरुना अनिस्साअ हत्ता कअन्नी अराहा रायल ऐन. ऐ मेरे चचा, आज मैंने हुजूर को कयामत का जिक्र करते देखा है और हुजूर ने ऐसा जिक्र किया है कि कयामत का नक्शा मेरी आंखों के सामने आ गया था. ये बात जो है वो उस बच्चे ने अपने चचा को सुनाई, क्योंकि चचा आज गैर हाजिर था और बेटा चाह रहा था कि मैं अपने चचा को भी हुजूर की मजलिस से वो सुनी हुई बात बता दूं और जो महरूम हो गया इसकी महरूमियां दूर हो जाए. लेकिन उसका चाचा जुल्लास बिन सवैद अजली बदबख्त था. उसने कहा, वल्लाहि लौ काना मुहम्मदुन सादिकन लनहनु शर्रु मिनल हमीर. अल्लाह की कसम, अगर मोहम्मद सच्चा है ना तो हम गधों से भी फिर गए गुजरे. जब ये बात कही उसने तो उस बच्चे के पांव तले से जमीन निकल गई कि मेरा चचा क्या बोल रहा है. ये तो मुझे उंगली लगा के मस्जिद नबवी में ले जाया करता था और इसने ये क्या बात कह दी, ये तो मुनाफिक निकला. अल्लाह अकबर. उस बच्चे की हैरत की इंतहा न रही कि ये क्या माजरा हो गया. उस बच्चे ने जो लफ्ज कहे अब सुनिए. उसने कहा, या अम्मी, ऐ मेरे चचा, वल्लाहि इन्नका कुंता मिन अहब्बिन नास इला कल्बी. अल्लाह की कसम, मेरे दिल को सबसे अच्छा अगर कोई लगता था बंदा तो वो तू था. मैं तेरे से प्यार करता था इसलिए तू मुझे उंगली से लगा के हुजूर की चौखट पे ले जाया करता था. मुझे इसलिए तू पसंद था, मुझे कायनात में सबसे महबूब तू था. वल्लाहि लक़द अस्बहता अलआन अबग़दहुम इला क़ल्बी जमिया. और अब मेरी हालत यह है, जितना बुरा तू लगता है वल्लाह मुझे कोई भी नहीं लगता. या अम्मे अना बैनल इस्नतैन. हमारे माँ बाप कुर्बान उस बच्चे के. हज़रत उमैर बिन साद रज़ियल्लाहु ताला कहता, या अम्मे, ऐ मेरे चचा, वल्लाहि इन्नका कुंता मिन अहब्बिन नास इला क़ल्बी. ज़माने में सबसे प्यारा मुझे तू लगता था. वल्लाहि लक़द अस्बहता अलआन अबग़दुहुम इला क़ल्बी जमिया. और आज सबसे ज्यादा मुझे बुरा तू लगता है. आगे लफ्ज़ सुनिए बच्चे के, या अम्मे अना बैनल इस्नतैन. चचा जी, अब मैं ऐसे दो राहे पे खड़ा हो गया हूं. दो रास्ते जाते हैं. एक रास्ता तो मेरे लिए ये है, इम्मा अन अखून अल्लाह व रसूलहू फला उखबिर रसूल. एक रास्ता तो ये है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से खयानत करूं और जो तेरी बात है वो रसूलुल्लाह को ना बताऊं. एक तो ये रास्ता है कि मैं हुजूर से खयानत करूं, अल्लाह से भी खयानत करूं, और जो तूने कहा है, जो तूने बदतमीजी की है, मैं वो बात हुजूर को ना बताऊं. व इम्मा अन उखबिर रसूला वल यकुम मा यकून.
اور دوسرا راستہ میرے پاس یہ ہے کہ جو تو نے کہا ہے میں جا کے حضور کو بتاؤں، پھر جو ہو سو ہو۔ بس اب میرے پاس دو ہی راستے ہیں۔ فقال جلاس بن سوید، اس کے چچا جلاس بن سوید نے کہا انت طفل غض لا يصدقك الناس فقل ما شئت، تو نا سمجھ سا بچہ ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، تیری بات کس نے ماننی ہے، جا جو جی چاہتا ہے کہہ لے۔ وہ بچہ اٹھا اور حضور کی مجلس میں پہنچ گیا، حضور کی چوکھٹ پہ حاضر ہوا، اور وہ بچہ کیا کہتا ہے، صاحبو ان کانوں سے نہیں، ان جملوں کو دل کے کانوں سے سننا ہے، اور اس دعا کے ساتھ اللہ ہماری نسل کو بھی حضور کا ایسا پیار دے، حضور کی محبتیں دے۔ وہ کیا کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الجلاس بن سوید خان اللہ و رسولہ، حضور جلاس بن سوید نے اللہ اور اس کے رسول سے خیانت کی ہے، وہو امی، اور میرا چچا لگتا ہے۔ اگلے لفظ سنیے، وقت تبرأت الی اللہ ثم الیک منہ، حضور میں پہلے اللہ کے حضور پھر آپ کے حضور اس سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں، حضور میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، میرا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میں اللہ سے بھی کہتا ہوں میرے مالک میرا چچا سے کوئی تعلق نہیں ہے چونکہ وہ تیرے محمد کا دشمن ہے۔ حضور میں آپ سے بھی کہتا ہوں کہ میرا میرے چچا سے کوئی تعلق نہیں ہے چونکہ وہ آپ کا دشمن ہے۔ کالا وماذا قال، حضور نے فرمایا بچے اس نے کیا کہا ہے؟ بچے نے ساری کہانی سنا دی کہ میں نے آپ کی تقریر سنی، آپ کی گفتگو سنی اور جا کے بتائی، تو اس نے کہا کہ اگر وہ سچے ہیں تو پھر تو ہم گدھوں سے بدتر ہو گئے۔ حضور نے صحابہ کو بلایا، کہا کہ یہ واقعہ پیش آیا ہے، بتاؤ کیا کریں۔ صحابہ نے عرض کی ھذا طفل صغیر لا تصدقه فهو لا یعی ما یقول والجلاس بن سوید یصلی معنا وهو شیخ کبیر وعاقل، حضور یہ بچہ چھوٹا ہے، کم عقل ہے، کم سمجھ ہے، یہ تو اپنی بات بھی نہیں صحیح طرح سمجھ سکتا، جو کہتا ہے تو وہ بھی نہیں جانتا، اور جلاس بن سوید بڑی عمر کا آدمی ہے، ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتا ہے اور عاقل شخص، تو آپ اس بچے کی بات کی پرواہ نہ کیجیے اور اس کی خبر کی تصدیق نہ کیجیے۔ ادھر جلاس بن سوید کو جب پتا چلا تو اس نے بھی قسمیں کھانی شروع کر دی کہ میں نے تو کوئی بات کہی نہیں ہے، ایک چھوٹے سے بچے نے جا کے ویسے ہی بات کر دی۔ تو حضور نے اس بچے کی بات کو نظر انداز کیا صحابہ کے کہنے پہ۔ اب اس بچے نے جب دیکھا کہ میری بات حضور نے قبول نہیں کی ہے تو اس نے جھولی پھیلا لی اور آسمان کی طرف دیکھ کر کے کہا اللہم ان کنت صادقا فصدقنی وان کنت کاذبا فکذبنی، اے اللہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھے جھوٹا کر دے، اور اگر میں سچا ہوں تو میری سچائی کا اعلان کر دے۔ یہ بچے نے جب بات کی تو ابھی اس نے منہ پہ دعا مانگ کے ہاتھ نہیں پھیرے تھے کہ جبریل آ گئے، اور سورہ توبہ کی آیت نازل ہوئی یحلفون باللہ ما قالوا وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ وَكَفَرُوا بَعْدَ إِسْلَامِهِمْ، یہ قسمیں کھاتے ہیں کہ ہم نے یہ بات نہیں کی ہے، محبوب انہوں نے اسلام لانے کے بعد کلمہ کفر بولا ہے، انہوں نے کلمہ کفر بولا ہے، اس نے بات کہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے محبوب نے اس بچے کو اپنے پاس بلایا، کہا مرحبا بالذی صدقہ ربہ من فوق سبع سماوات، خوش آمدید وہ بچے جس کی 7 آسمانوں سے اوپر رب نے بھی گواہی دی ہے، جس کی رب نے بھی گواہی دی ہے۔ پھر حضور نے اس بچے کے کان کو پکڑا اور فرمایا وفت اذنک یا غلام وصدقک ربک، بچے تیرے کان نے ٹھیک ہی سنا تھا اور تو وہ ہے جس کی گواہی اور جس کی تصدیق میرے رب نے فرمائی۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو انہوں نے حضرت عمیر بن سعد انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حمص کا گورنر بنا دیا، اور پھر جب وہ فوت ہوئے تو حضرت عمر روئے، فرماتے کاش کہ میرے پاس عمیر جیسا کوئی دوسرا آدمی ہوتا اور میں مسلمانوں کی محافظت کے لیے اسے مقرر کرتا۔ اللہ اکبر۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی
मोहब्बत और हुजूर के साथ वफा का ये रिश्ता और ये ताल्लुक और ये गहरा रब्त अल्लाह ताला की मोहब्बत का बंदे को मुस्तहिक करता है। अल्लाह ने भरी बज़म के अंदर उस बच्चे को उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को झूठा नहीं होने दिया। तो इकबाल कहता है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। वाह, क्या बात है। एक चीज कभी कभी इमेज बिगाड़ सकती है, इसीलिए GoDaddy प्रोफेशनल ईमेल लीजिए ताकि 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला रब, 70 माओं का जिंदगी भर का प्यार एक तरफ और मालिक की एक निगाह एक तरफ। अल्लाह अकबर। कितने कितने नकम्मे और कितने कितने सरकश मुतकब्बिर और कितने कितने बदकार, लेकिन अल्लाह उनका रिज्क नहीं रोकता, उनका पानी नहीं रोकता, उनकी ऑक्सीजन नहीं रोकता। वो अगर चाह ले कि मैं इनको मजबूर कर दूं तो एक सेकंड भी ना कोई निकाल सके। इंसान इतना मजबूर है। शेख सादी फरमाते हैं अंदर वाला सांस बाहर ना आए तो बंदा क्या कर सकता है, बाहर वाला सांस अंदर ना जा सके तो बंदा क्या करे। निजाम इंहिजाम ठीक न रहे, कोई चीज हलक से नीचे न उतर सके तो क्या कर सकता है। इसका पेशाब रुक जाए तो इसको दिन को तारे नजर आ जाते। इंसान तू है क्या, तुझे नाज किस बात पे है। सही बात है। माँ गर्रका बिरब्बिकल करीम, तुझे किस चीज ने मगरूर किया है, तेरे पास है क्या, दौलत, हुस्न, जवानी, इक्तदार, सेहत, वो चीज तो बता कि जिसमें तुझे नाज है। उसकी तौफीक के बगैर तो तू एक कदम नहीं चल सकता, वाह, तू सांस नहीं ले सकता, तो फिर नाज किस बात पे, गुरूर किस बात पे। क्या बात। और उसी का दर छोड़ के भाग गया जिसने तुझे जिंदगी दी, उसी की दहलीज से बगावत कर गया जिसने तुझे तखलीक किया, उसी के हुक्मों को तोड़ रहा है जो तुझे जिंदगी की सारी बहारें बहम पहुंचा रहा है। 5 मर्तबा आवाज आती थी हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह, आजा नेकी की तरफ, तूने कभी परवाह ही नहीं की। लेकिन सुबह जब उठता है तेरा रिस्क बंद नहीं हुआ होता, तुझे नाश्ता उस तरह मिलता है, तुझे ऑक्सीजन ताजा मिलती है, तुझे नेमतें नसीब होती हैं। बता कायनात में कोई ऐसा भी है जिस तरह तेरा रब है। माँ गर्रका बिरब्बिकल करीम, वो शय कौन सी है जिसने तुझे करीम रब से गाफिल कर दिया। तो आजा पलट के जा, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डर जाओ। अल्लाह से डरना इस मफहूम में है कि बंदा डरता है कि मालिक कहीं नाराज ना हो जाए, वो रूठ ना जाए। मेरी जिंदगी का सारा हुस्न उसकी रजा से है, और अगर वो रूठ गया तो मेरे पल्ले रहेगा क्या। देखिए जब अल्लाह रूठता है, नाराज होता है तो रिस्क बंद नहीं करता। अल्लाह नाराज होता है तो ऑक्सीजन बंद नहीं करता। सूरज को हुक्म नहीं होता कि फला मेरा नाफरमान है, तेरी किरणें उसके आंगन में नहीं जानी चाहिए। चांद को मना नहीं किया जाता, फला के आंगन में चांदनी नहीं बखेरनी। ऑक्सीजन रोक दी नहीं जाती, खाने रोक नहीं दिए जाते। जब अल्लाह किसी से नाराज हो जाता है हिदायत रोक देता है। अल्लाह किसी से नाराज होता है तो मन उजड़ जाता है। अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो सजदों की तौफीक नहीं मिलती। अल्लाह जब किसी से नाराज होता है तो खशियत इलाही के जज्बे छीन लिए जाते हैं, तो वो ये दौलतें ले लेता है। बंदा समझता है मैं नमाज पढ़ने नहीं जाता, और तू कौन है ना जाने वाला, वो बुलाता ही नहीं, तुझे तौफीक के सजदा ही नहीं देता है। तो तू कौन है, तू तो भागता हुआ जाए। यार किसी को कार्ड आया हो किसी मिनिस्टर का तो वो कई लोगों को दिखाता फिरता है। आजकल तो वो जो है वो शेयर कर देते हैं जी मुझे फलां ने बुलाया है, तो लोग जलियां डालते हुए जाते हैं फलां ने बुलाया। तो रब ने बुलाया हो तो कोई जाए ना, ओ मियां तुझे उसने फिर बुलाया ही नहीं। तेरे से नाराजगी ऐसी है कि तेरे कानों से आवाज तो टकराई है लेकिन तेरी रूह तक नहीं पहुंची, उसने रोक दिया है रास्ते में। अल्लाह फरमाता है कि हम उनके कानों में पर्दे डाल देते हैं, उनकी आंखों पे पर्दे डाल देते हैं, उनके दिल पे पर्दे डाल देते हैं। तो बंदा कहता है मैं नहीं पढ़ता, तू कौन है ना पढ़ने वाला। वो तुम्हें बुलाता नहीं, इस काबिल नहीं समझा गया, क्योंकि तूने उसके हुक्मों से मुंह मोड़ा, उसकी फर्माबरदारी को छोड़ा, तो फिर उसने भी तुझे रांधा दरगाह कर दिया। और भटकता फिर सवेर से लेकर शाम तक किस किस को सैल्यूट करता, लेकिन तुझे तौफीक नहीं होगी उसकी हुजूर सजदा रेज़गी की। अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता तो सजदा रेज़गी नहीं करता, अल्लाह के हुजूर झुकने की अगर किसी को आदत थी तो वो मत समझे कि मैं नहीं करता।
اللہ اکبر، اس سے چھین لی جاتی ہے توفیق، چھین لی جاتی ہے توفیق. تو اللہ سے توفیق مانگو کہ اللہ ہم سے کبھی بھی اپنی توفیق نہ چھین، ہمیشہ ہماری پیشانیوں کو سجدے نصیب کرے. تو کہا اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ. اللہ اکبر، یعنی اس سے محبت کرتے ہو تو اس کی ناراضگی سے ڈر جاؤ، کہیں وہ روٹھ نہ جائے، وہ ناراض نہ ہو جائے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. صحیح میں چاہے آپ کو جتنے مرضی منسٹر یا کسی کی بھی انویٹیشن آئے، لیکن آپ کو اللہ کا انویٹیشن جب تک نہیں آئے گا، سو ٹوٹلی وہ ہے کہ آپ جو ہے جتنے مرضی چاہے منسٹر یا ان کے پاس چلے جائے، لیکن اگر آپ اللہ کو اپنے خوش نہیں رکھو گے، رائٹ، ان کے اس میں نہیں جاؤ گے، تو کوئی کسی بھی چیز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اینڈ یہ بات بہت اچھی کہی ہے. بہت سی بھی آتا ہے. کون سی بات؟ آپ کو مطلب مجھے یاد آ رہی ہے، مطلب ایک انسان کو ناز کس چیز کا ہے نا. صحیح بات ہے، یہ بات صحیح ہے. بہت اچھا ہے اس چیز کو بولا کہ تمہیں ناز کس چیز کا ہے نا. بتاؤ تمہارے پاس اپنا ایسا ہے کیا چیز ہے جو اپنی ہے؟ کچھ نہیں رہتا بندے کے پاس. لاسٹ میں آپ نے بھی دیکھا ہے جو بڑا پیار کرتے ہیں دھن دولت سے، وہ بھی یہیں رہ جاتی ہے. سکون ہونا چاہیے دل میں اور دماغ میں، اور ایک بس یہ ہے کہ دل میں سکون ہونا چاہیے، ہر ایک چیز کی سیٹسفیکشن ہونی چاہیے آپ کو. سو دیٹ تبھی آپ خوش رہ سکتے ہو. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بہت بڑے بڑے پیسے والے بھی اتنے خوش نہیں رہتے ہیں نا. سو بس یہ ہے کہ اپنے دل صاف ہونا چاہیے اور سکون ہونا چاہیے دل میں. باقی بہت کمال کا تھا جو لڑکے والے بچے والی اسٹوری بہت کمال سے سمجھائی، اور صحیح میں بہت ایموشنل اسٹوری تھی یہ. اور سو گائز یہ ریئیکشن تھا. آئی ہوپ سو کہ آپ کو ریئیکشن پسند آیا ہوگا. آیا ہوگا تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. ملتے ہیں گائز اب ہم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. سو باقی فی الحال اس میں تھا گائز. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. Bye bye. نیکسٹ ویڈیو میں.